जब इकरमा काब बिन असद से मिलने जा रहा था, उस वक्त नईम बिन मसूद अपने कबीले के सरदार गतफान के पास बैठे हुए थे। उनके साथ भी उन्होंने काब बिन असद के मुतल्लिक वही बातें की जिन बातों से वो अबू सुफियान को भड़का चुके थे। अबू सुफियान ने गुस्से में आकर इकरमा को बुला लिया था। गतफान ने अपने सलार ऐनिया को बुला लिया। क्या तुमने सुना है काब बिन असद हमें क्या धोखा दे रहा है? गतफान ने ऐनिया से कहा। वो हमसे ये रगमाल में रखने के लिए सरकर्दा अफराद मांगता है। क्या ये हमारी तौहीन नहीं होगी? सरदार गतफान, सलारैनिया ने कहा, मैं पहले तुम्हें कह चुका हूं, मेरे साथ मैदान जंग की बात करो। मैं आमने सामने की लड़ाई लड़ना जानता हूं। मुझे उस शख्स से नफरत होगी जो पीठ के पीछे आकर वार करता है, और मुझे उस शख्स से भी नफरत होगी जिसकी पीठ पर वार होता है। और फिर तुम यहूदियों पर एतबार करते हो? अगर काब बिन असद कहेगा कि मुझे अपने कबीले का सरदार गतफान ये रगमाल में दे दो, तो क्या मैं तुम्हें उसके हवाले कर दूंगा? मैं उस शख्स का सर उड़ा दूंगा जो ऐसा मुतालबा करेगा। नईम बिन मसूद ने कहा, मैं इन यहूदियों को अपने कबीले की एक भेड़ या बकरी भी ना दूं। खुदा की कसम, काब ने हमारी तौहीन की है। अबू सुफियान क्या कहता है? गतफान ने नईम से पूछा। ये बात सुनकर अबू सुफियान गुस्से से कांपने लगा था। नईम ने कहा, अबू सुफियान कहता है कि वो काब बिन असद से इस तौहीन का इंतकाम लेगा, और उसे इंतकाम लेना चाहिए। सलार ऐनिया ने कहा, बनु कुरैजा की हैसियत ही क्या है? वो हमारे और मुसलमानों के दरमियान इस तरह पिस जाएंगे कि उनका वजूद ही खत्म हो जाएगा। खालिद को आज मदीना की तरफ जाते हुए वो वक्त याद आ रहा था जब इकरमा बनु कुरैजा की बस्ती से वापस आया था। खालिद दौड़ता हुआ उस तक पहुंचा। उधर से अबू सुफियान घोड़ा दौड़ाता गया। इकरमा के चेहरे पर गुस्से और थकन के गहरे आसार थे। क्या खबर लाए हो? अबू सुफियान ने उससे पूछा। खुदा की कसम अबू सुफियान, मैंने काब से ज्यादा बदनीयत इंसान पहले कभी नहीं देखा था। इकरमा ने घोड़े से कूद कर उतरते हुए जवाब दिया। नईम ने ठीक कहा था। क्या उसने हमसे ये रगमाल में रखने के लिए आदमी मांगे हैं? खालिद ने पूछा था। बोल, हाँ खालिद, इकरमा ने कहा। उसने मुझे शराब पेश की और मेरे साथ इस तरह बोला जैसे हम उसके मकरूज हों। उसने कहा कि पहले ये रगमाल में अपने आदमी दो, फिर मैं मदीना के अंदर शब खून मारूंगा। क्या तुमने उसे कहा नहीं कि अहले कुरैश के सामने बनु कुरैजा की हैसियत ऊंट के मुकाबले में एक चूहे की है? खालिद ने कहा। क्या तुमने उसका सर उसके कंधों से उतारा नहीं? मैंने अपना हाथ बड़ी मुश्किल से रोका था, इकरमा ने कहा था। उसके साथ हमारा जो मुआहिदा हुआ था वो मैं तोड़ आया हूं। तुमने अच्छा किया, अबू सुफियान ने दबी आवाज में कहा था। तुमने अच्छा किया। और वो परे चला गया। ये कोई बहुत पुराना वाकया नहीं था। 1.5-2 साल पहले की बात थी। आज जब खालिद मदीना की तरफ जा रहा था तो ये जाना पहचाना रास्ता उसे अजनबी सा लग रहा था। कभी उसे ऐसे महसूस होने लगता जैसे वो खुद अपने लिए अजनबी हो गया हो। उसे अबू सुफियान का अफसुर्दा चेहरा नजर आने लगा। खालिद ने महसूस कर लिया था कि अबू सुफियान मदीने पर हमले से मुंह मोड़ रहा है। खालिद और इकरमा वहीं खड़े रह गए थे। क्या सोच रहे हो खालिद? इकरमा ने पूछा। क्या तुम मेरी तायीद नहीं करोगे कि मैं इस शख्स अबू सुफियान की मौजूदगी को सिर्फ इसलिए बर्दाश्त कर रहा हूं कि ये मेरे कबीले का सरदार है? खालिद ने इकरमा को जवाब दिया था। अहले कुरैश को अबू सुफियान से बढ़कर बुज़दिल सरदार कोई नहीं मिलेगा। तुम पूछते हो मैं क्या सोच रहा हूं? और मैं ज्यादा देर और मैं ज्यादा इंतजार नहीं कर सकता। मैंने खंदक को एक सिरे से दूसरे सिरे तक देखा है। एक जगह खंदक तंग है और ज्यादा गहरी भी नहीं। हम वहां से खंदक को पार जा सकते हैं। हम वहां से खंदक के पार जा सकते हैं। अगर तुम मेरा साथ दो तो मैं आज ही, अभी उस जगह से चंद सवार खंदक के पार ले जाना चाहता हूं। अबू सुफियान किसी गैबी मदद और सहारे का इंतजार करना चाहता है तो करता रहे। मैं तुम्हारा साथ क्यों ना दूंगा खालिद? इकरमा ने कहा था। क्या मैं मुसलमानों के उन कहकहों को बर्दाश्त कर सकूंगा जो उस वक्त बुलंद होंगे जब हम यहां से लड़े बगैर वापस जाएंगे? चलो, मैं तुम्हारे साथ हूं। वो जगह जुबाब की पहाड़ी के मगरिब और सला की पहाड़ी के मशरिक में थी जहां खंदक की चौड़ाई इतनी थी कि घोड़ा उसे फलांग सकता था। जरूरत शाह सवार की थी। प्यादे खंदक में उतरकर ऊपर चढ़ सकते थे। इसी जगह के करीब तकरीबन सामने मुसलमानों की खैमागाह थी। खालिद ने इकरमा को यह जगह दूर से दिखाई। पहले मेरे सवार खंदक फलांगेंगे, इकरमा ने कहा, लेकिन अभी हम तमाम का तमाम सवार दस्ता नहीं गुजारेंगे। पार जाकर मुसलमानों को एक एक सवार के मुकाबले के लिए ललकारेंगे। वो इस रवाज की खिलाफ वर्जी नहीं करेंगे।
میرے ساتھ آؤ خالد، میں اپنے منتخب سوار آگے لاؤں گا، تم ابھی خندق کے پار نہ جانا۔ اگر ہم دونوں مارے گئے تو اہل قریش کو سوائے ذلت کے کچھ نہیں ملے گا۔ ابو سفیان کا دل محاصرہ اٹھا چکا ہے، وہ لڑنے کے جذبے کو سرد کر چکا ہے۔ وہ مقام جہاں خندق گھوڑے کی لمبی چھلانگ سے پھلانگی جا سکتی تھی، ایسی اوٹ میں تھی جسے گشتی سنتری قریب آ کر ہی دیکھ سکتے تھے۔ اکرما نے 7 سوار منتخب کر لیے تھے، ان میں ایک قوی ہے کل بلکہ دیو قامت شخص عمر بن عبدو بھی تھا، جس کی دھاک اس کی جسامت کی بدولت دور دور تک پھیلی ہوئی تھی۔ اکرما ان 7 سواروں کو مقررہ مقام سے کچھ دور تک اس انداز سے لے گیا جیسے گھوڑوں کو ٹہلائی کے لیے لے جا رہے ہوں۔ مسلمانوں کے سنتریوں کو ان پر شک نہ ہوا۔ سب سے پہلے میں خندق پھلانگوں گا، اکرما نے چلتے چلتے اپنے 7 سواروں سے کہا۔ کیا یہ ٹھیک نہیں ہوگا کہ سب سے پہلے میرا گھوڑا خندق کو پھلانگے؟ عمر بن عبدو نے کہا۔ نہیں عمر، عمر، اکرما نے کہا، پہلے میں جاؤں گا، اگر میرا گھوڑا خندق میں گر پڑا تو تم خندق پھلانگنے کی کوشش نہ کرنا، تمہارا سالار اپنی جان کی قربانی دے گا۔ یہ کہہ کر اکرما نے گھوڑے کی باگ کو جھٹکا دیا، گھوڑے کا رخ خندق کی طرف ہوا تو اکرما نے ایڑ لگا دی۔ عربی نسل کا گھوڑا ہوا سے باتیں کرنے لگا۔ اکرما نے لگام ڈھیلی کر دی اور گھوڑے کو پھر ایڑ لگائی، گھوڑے کی رفتار اور تیز ہو گئی۔ خندق کے کنارے پر جا کر اکرما گھوڑے کی پیٹھ سے اٹھا اور آگے کو جھک گیا، گھوڑا ہوا میں بلند ہو گیا۔ خالد کچھ دور کھڑا دیکھ رہا تھا، قبیلہ قریش کے بہت سے لشکری دیکھ رہے تھے، زمین و آسمان دیکھ رہے تھے، تاریخ دیکھ رہی تھی۔ گھوڑے کے اگلے پاؤں خندق کے دوسرے کنارے سے کچھ آگے اور پچھلے پاؤں عین کنارے پر پڑے۔ گھوڑا رفتار کے زور پر آگے چلا گیا، اس کی اگلی ٹانگیں دوہری ہو گئیں، اس کا منہ زمین سے لگا۔ اکرما گرتے گرتے بچا، گھوڑا بھی سنبھل گیا اور اکرما بھی۔ اسے اپنے پیچھے للکار سنائی دی، آگے نکل جاؤ اکرما۔ اکرما نے پیچھے دیکھا، عمر بن عبدو کا گھوڑا ہوا میں اڑا آ رہا تھا، عمر رکابوں پر کھڑا آگے کو جھکا ہوا تھا۔ کسی کو توقع نہیں تھی کہ اتنے وزنی سوار کے نیچے گھوڑا خندق پھلانگ جائے گا، لیکن گھوڑا اسی جگہ جا پڑا جہاں اکرما کا گھوڑا گرا تھا۔ عمر کے گھوڑے کی ٹانگیں ایسی دوہری ہوئیں کہ منہ کے بل گرا اور ایک پہلو پر لڑک گیا۔ عمر گھوڑے کی پیٹھ سے لڑک کر کلا بازیاں کھاتا گیا۔ ایک لمحے میں گھوڑا اٹھ کھڑا ہوا، ادھر عمر اٹھا اور پلک جھپکتے گھوڑے پر سوار ہو گیا۔ اس کے پیچھے اکرما کے 2 سوار اکٹھے چلے آ رہے تھے۔ خندق کے کنارے پر آ کر دونوں سواروں نے اپنے گھوڑوں کی پیٹھیں خالی کر دیں اور ان کی گردنوں پر جھکے ہوئے تھے دونوں گھوڑے خندق پھلانگ آئے۔ اہل قریش کے لشکر نے داد تحسین کے نعرے لگائے، اس شور سے مسلمان پہرے دار دوڑے آئے۔ اتنے میں اکرما کے 2 اور گھوڑے اپنے سواروں کو اٹھائے خندق کے کنارے سے ہوا میں اٹھے۔ ان کے پیچھے 7 میں سے باقی سواروں نے بھی اپنے گھوڑوں کو ایڑ لگا دی، تمام گھوڑے خندق پھلانگ آئے۔ ٹھہر جاؤ، اکرما نے مسلمان سنتریوں کو بلند آواز میں کہا، کوئی اور گھوڑا خندق کے اس طرف نہیں آئے گا، محمد کو بلاؤ، تم میں جو سب سے زیادہ بہادر ہے اسے لاؤ، وہ میرے اس آدمی کا مقابلہ کر کے گرا لے تو ہم سب کو قتل کر دینا، خدا کی قسم ہم تمہارا خون اس ریت پر چھڑک کر واپس چلے جائیں گے۔